बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ शुरका, तर्जुमतुल कुरान की इस 17वीं क्लास में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमने इस तर्जुमतुल कुरान की क्लास में यकम रमज़ान मुबारक से लेकर आज तक तरतीब के साथ जहाँ कुरान मजीद का सूरह बकरा का लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, वहीं हम बुनियादी अरबी ग्रामर और तर्जमा करने के कवायद भी पढ़ और समझ रहे हैं। और हम कोशिश कर रहे हैं कि हमें कुरान मजीद की आयत का तर्जमा करने में न सिर्फ सहूलत मुयसर आए, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता हम 50, 60, 70% आयत करीमा का तर्जमा खुद पढ़ लें और समझ लें। यकीनन हम जो तरीक़ा तदरीस में जिस चीज़ पर आपका फोकस करवा रहे हैं वो अस्मा, अफ़आल और हुरूफ की पहचान है। जिस कदर ये पहचान बेहतर से बेहतरीन होती चली जाएगी, इनके मानी हमें समझ आना शुरू हो जाएंगे, तो उसके बाद सिर्फ विकैबुलरी का मामला बाकी रहेगा। तो जो जो कुरान मजीद में आने वाले नए अल्फाज को आप पढ़ते और समझते जाएंगे, आपकी विकैबुलरी में इजाफा होता चला जाएगा और तर्जमा करने में भी वसअत आती चली जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपनी किताब को पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आगाज करते हैं हम आज के सबक का। तो मैं आपसे स्क्रीन शेयर करता हूं। तो आज हमारा सबक नंबर 17 है और हस्बे मामूल हम आज के सबक में सबसे पहले हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक से आगाज करेंगे। आका अलैहिस्सलाम की हदीस पाक की रोशनी में कुरान मजीद की फजीलत, बरकत और अजमत को समझने की कोशिश करेंगे। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वहुवा हब्लुल्लाहिल मतीन वहुवा ज़िक्रुल हकीम वहुवा सिरातुल मुस्तकीम वल्लज़ी ला तज़ीगु बिहिल अहवा वला तल्तबिसु बिहिल अलसिना वला यशबअ मिनहुल उलमा वला यखलकु अन कसरति रद्द वला तनक़दी अजाइबुहु हुवल्लज़ी लम तंतहिल जिन्नु इज़ा समिअतु इज़ा समिअतहु हत्ता क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा यहदी इलर रुश्द फ़आमन्ना बिही। तर्जुमा इसके समाप्त करें। ये अल्लाह की मजबूत रस्सी है, हिकमत से भरपूर और सिराते मुस्तकीम है, जिसे न तो ख्वाहिशात टेढ़ा करती हैं और न ही इससे जुबानें खल्त मल्त होती हैं। उलमा इससे सैर नहीं होते, बार बार दोहराने से भी ये पुराना नहीं होता और इसके असरार और रमूज कभी ख़त्म नहीं होते। जिन्नात ने इसे सुनकर बिला तवक्कुफ कहा, इन्ना समिअना कुरआनन अजबा यहदी इलर रुश्द फ़आमन्ना बिही। बेशक हमने इस एक अजीब कुरान सुना है जो हिदायत की राह दिखाता है, सो हम इस पर ईमान ले आए हैं। अजीज तलबा और मोअज़्ज़ज़ शुराका, ये हदीस पाक का एक हिस्सा है जो आपके लिए हमने या इस सबक के इब्तिदा में रखा। इसके हिस्से का देखते चले जाएं और मज़ामीन समझते चले जाएं। वाह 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 हुआ हब्लुल्लाहिल मतीन, यानी ये अल्लाह की मजबूत रस्सी है। गोया पहला ताल्लुक हजूर ने बताया कि अगर रब से ताल्लुक कायम करना है, उसका बेहतरीन जरिया किताबुल्लाह है। और ये जिक्र है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो हिकमत वाला है, यानी पूरे जिक्र में हिकमतें भी हैं और ये अल्लाह का जिक्र भी है। ये सिरात मुस्तकीम है। ये ऐसी चीज है जिससे ख्वाहिशात दुरुस्त रहती हैं, कायम रहती हैं और सिरात मुस्तकीम पर रहती हैं। यानी इंसान ख्वाहिशात नफ्स से अपने आप को महफूज रख सकता है और इससे जुबानें खल्त मल्त नहीं होती। यानी ताज्जुब है
یہ عربی میں ہے، اور دنیا بھر کے افراد جو اہل ایمان ہیں اسے تلاوت کرتے ہیں، اور ہر لہجہ رکھنے والے، ہر زبان پہ رکھنے والے افراد قرآن مجید کو ایک ہی لہجے، ایک ہی انداز اور ایک ہی زبان میں پڑھتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں، اور اس زبان میں پڑھتے ہیں، جس سے یعنی یہ سینکڑوں زبانوں میں بھی پڑھا جائے، پڑھنے والے سے جو سینکڑوں زبانوں کے ہیں وہ پڑھیں تو پھر بھی اس کا لہجہ الگ رہتا ہے، اس کی پہچان الگ رہتی ہے، یہ خلط ملط نہیں ہوتا۔ اور اس سے علماء سیر نہیں ہوتے، یعنی اسے پڑھ کر اس کے معنی، مطالب، مفاہیم اور اس کے مضامین کو 1400 سال سے بیان کیا جا رہا ہے، اور آئندہ بھی بیان کیا جاتا رہے گا، اس سے کوئی سیر نہیں ہوتا، یعنی یہ مکمل نہیں ہوں گے، یہ جاری رہیں گے۔ اسی طرح یہ بار بار دہرانے سے پرانا نہیں ہوتا، یعنی ہر سال اللہ رب العزت آپ کو توفیق دیتا ہے، صبح و شام بھی پڑھنے والے لوگ بھی ہیں، اسے ہفتہ وار پڑھنے والے بھی ہیں، سالانہ پڑھنے والے بھی ہیں، اللہ ہر ایک کو کثرت سے توفیق دے، لیکن جتنی بار بھی پڑھیں تو ایسا نہیں ہے کہ آپ اگتا جائیں، پریشان ہو بھئی یہ 4 دفعہ تو میں پہلے پڑھ چکا ہوں۔ یہ کثرت تلاوت والی کتاب ہے۔ اسی طرح اس کے اسرار و رموز بھی کبھی ختم نہیں ہوتے، یعنی پچھلے ماضی میں لوگوں نے اس کا مختلف انداز سے ترجمہ تشریح کی، آج کے دور میں اس کی سائنسی تشریحات چل رہی ہیں، اور حتیٰ کہ ریاضیاتی اعتبار سے قرآن مجید کو پڑھنے اور سمجھنے والے بھی حیران اور پریشان ہیں کہ یہ اس کی ایک ایک آیت علم ریاضی کے تمام اصول اور ضوابط پر نہ صرف پورا اترتی ہے، بلکہ اس اعتبار سے معجزہ ہے کہ ایسا خوبصورت اور منظم کلام کسی فرد بشر کا نہیں ہو سکتا، یہ صرف خالق کا ہی کلام ہے۔ پھر انسان تو انسان رہے، جن بھی اس پر ایمان لاتے ہیں اور لائے ہیں، اور وہ بھی اسی کے ذریعے ہدایت پاتے ہیں۔ تو اندازہ لگائیں، یہ ایک حدیث پاک میں چند پہلو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید کی فضیلت، اس کی حکمت اور اس کے مضامین کی وسعت کے اعتبار سے ارشاد فرمایا۔ آگے بڑھتے ہیں اور ہم سبق کا آغاز کر رہے ہیں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حدیث پاک کے بعد اب ہم سبق کا اعادہ کر رہے ہیں جو پچھلے اسباق میں ہم نے پڑھے ہیں۔ اسکرین پر آپ کو دکھائی دے رہی ہیں ضمائر متصلہ ہیں۔ میں تھوڑی دیر خاموش رہتا ہوں، آپ ذرا اس کو بلند آواز کے ساتھ ان 14 ضمائر کو دہرا دیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم یہ دہرائی کس لیے کرتے ہیں، کہ بار بار ان کو دہرا رہے ہیں تاکہ ہر عمر کے جو طلبہ شرکا ہمارے ساتھ شریک ہیں انہیں یاد ہو جائے، اور یہ وہ کلمات ہیں جو ہزاروں مرتبہ آیات میں استعمال ہوئے ہیں، جس سے آپ کے ترجمہ کی سکل اور بہتر ہو جاتی ہے۔ جی جلدی سے ذرا پڑھیں۔ ہما ہم۔ جی اب اگلا پیج آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں ضمائر منفصلہ ہیں جو ملی ہوئی نہیں آتی، الگ الگ آتی ہیں۔ جی جلدی سے اس کو پڑھیں ذرا ایک دفعہ۔ صحیح، تھوڑا اور بلند آواز سے اچھی طرح پڑھیں۔ چلیں ہم آگے بڑھتے ہیں۔ آج کوئی نیا سبق نہیں ہے، سبق پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، اب ہم اس کو ذرا ایک اور انداز سے اب دہرا رہے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ اردو میں 3 زمانے پائے جاتے ہیں، ماضی، حال اور مستقبل۔ عربی میں بھی 3 زمانے ہوتے ہیں، لیکن وہ ماضی کے بعد حال اور مستقبل کو جمع کر دیتے ہیں، یعنی ماضی کو اکیلا استعمال کرتے ہیں، جیسے ہم سینکڑوں الفاظ پہلے پڑھ چکے ہیں، ناصرہ اس ایک مرد نے مدد کی۔ جب حال اور مستقبل کا معاملہ آئے گا تو اس میں وہ 2 زمانوں کو جمع کر دیتے ہیں، اور جمع کر کے اس کا ایک نام رکھتے ہیں، اور وہ مضارع ہے، یعنی مثلا ینصرون، وہ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے۔ موقع محل کے مطابق اگر ذکر حال کا ہے تو ہم ترجمہ کریں گے وہ سب مدد کرتے ہیں، اور جب موقع محل ہوگا مستقبل کا تو ہم کہیں گے کہ وہ سب مدد کریں گے۔
تو ایک ہی لفظ میں حال بھی ہے اور مستقبل بھی شامل ہے، تو اسے فعل مضارع کہتے ہیں۔ ہم اگلے اسواق میں اس کو ذرا تفصیلاً پڑھیں گے کہ یہ ماضی سے مضارع کیسے بناتے ہیں اور اس کا ترجمہ کیسے کرتے ہیں، اور سینکڑوں ہزاروں الفاظ جو قرآن مجید میں فعل مضارع کے ہیں، یعنی حال اور مستقبل کو جمع کر کے جو جہاں پہ معنی ادا کیا جاتا ہے، وہ الفاظ کون سے ہیں اور اس کا ترجمہ ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہماری گرامر میں آخری سبق ہوگا اس ترجمۃ القرآن کی کلاس میں، اور اس کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے تو یقیناً آپ سینکڑوں نہیں ہزاروں اور نئے کلمات کا معنی پڑھ سکیں گے، سمجھ سکیں گے اور کر سکیں گے۔ تو آئیے ذرا پچھلا سبق دہراتے ہیں، اور وہ یہ کہ ہم نے دو قاعدے پڑھے تھے، یا اور واو نون کا قاعدہ، اور اسی طرح تا اور واو نون کا قاعدہ۔ ان دونوں کو دہرا رہے ہیں، یہ پڑھے ہوئے ہم نے، صرف دہرا اس لیے رہے ہیں کہ اب یہ چار قاعدے ہم دہرا کے پھر ہم فعل مضارع کو سمجھیں گے اور اس کو اچھی طرح یاد کریں گے۔ تو ہم نے پہلے پڑھا ہوا ہے کہ وہ تمام الفاظ جن کے شروع میں یا اور آخر میں واو نون آئے، اس کا ترجمہ ہم کیسے کرتے ہیں۔ اس کا ترجمہ کرنے کے لیے ہم یا اور واو نون ہٹائیں گے، تو درمیان میں جو لفظ بچے گا وہ 80-90% اردو کا لفظ بچے گا۔ تو اب اس کا ترجمہ ہم کیسے کریں گے؟ اس کا ترجمہ جمع مذکر غائب کے اعتبار سے کریں گے۔ آئیں دیکھیں اسکرین پر ذرا، مثلا یہ لفظ یعلمون، سب سے پہلے ہم نے کیا کیا، اس میں سے واو نون الگ کیا، یعلم رہ گیا۔ پھر ہم نے کیا کیا، اس کی یا ہم نے ہٹا دی اور پیچھے علم رہ گیا۔ یا کا معنی ہم کریں گے وہ، واو نون کا معنی کریں گے سب، اور علم کا معنی پریزنٹ میں اور فیوچر میں، دونوں میں کر سکتے ہیں، لیکن ہم سمجھنے کے لیے صرف فی الحال پریزنٹ رکھ رہے ہیں۔ علم رکھتے ہیں، وہ سب علم رکھتے ہیں۔ اب یہ پہلے پارے کے مشہور الفاظ ہیں جو یا اور واو نون کے ساتھ ہیں۔ میں لفظ ادا کروں گا، آپ اس کا ذرا بلند آواز میں ترجمہ کریں گے۔ جی ریڈی ہو جائیں سارے۔ یکفرون، آپ کی آواز نہیں آئی، ذرا اور اچھی طرح ادا کریں۔ وہ سب انکار کرتے ہیں۔ جی پورا ترجمہ اس طرح کرنا ہے۔ آگے جی یدخلون، وہ سب داخل ہوتے ہیں۔ یظلمون، وہ سب ظلم کرتے ہیں۔ یؤمنون، وہ سب ایمان لاتے ہیں۔ یشعرون، جی بالکل صحیح کیا آپ نے، وہ سب شعور رکھتے ہیں۔ یفرقون، وہ سب تفرقہ کرتے ہیں، اختلاف کرتے ہیں، فرق کرتے ہیں۔ یفسدون، فساد پھیلانا، وہ سب فساد پھیلاتے ہیں۔ یقتلون، وہ سب قتل کرتے ہیں۔ تو یوں ہی آپ سارے الفاظ آگے چلتے جائیں، اور یہ دیکھیں، یا اس پیج پر ہم نے، یہ آپ کی جو کتاب ہے، ہم جو ہیلپنگ بک ہم نے اس کلاس کے لیے تیار کی تھی، تو یہ ترجمۃ القرآن کی جو کتاب ہے، اس کتاب میں یہ صفحہ نمبر 44 اور 45 پر تمام فعل مضارع کے الفاظ موجود ہیں، اور یا اور واو نون والے ہیں، ان کو آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ جن کے پاس کتاب نہیں وہ یہ اسکرین پر دیکھیں غور سے، وہ ہم نے سارے الفاظ اکٹھے کر دیے ہیں آپ کے لیے، ایک ترتیب لگا دی ہے ان کی۔ اب یہاں لفظ بھی ہے، معنی بھی ہے، اور اس کا صیغہ کون سا ہے، وہ سارے جمع مذکر غائب کے ہوں گے، اور اینڈ پر اس کا مادہ یعنی حروف اصلیہ فا عین اور لام کلمے کے اعتبار سے اس کا مادہ کیا ہے وہ بھی لکھ دیا ہے۔ مثلا یہ دیکھیں 77، یعلنون، وہ سب اعلان کرتے ہیں۔ اب اس کا روٹ ورڈ کیا ہوگا، عین لام نون، اعلان، اعلانہ، اعلانہ تو اعلان کرنا۔ تو اس سے آپ کو سمجھ آئے گی کہ درمیان کا لفظ کون سا ہے۔ یحرفون، حرف ہا را فا، حرفا یحرف، تحریف، تبدیل کرنا، تحریف کرنا۔ یختلفون 113 113 پہ، یختلفون، وہ سب اختلاف کرتے ہیں۔ خالفا، خا لام فا،
तो ये उसका रूट वर्ड है, ये असल वर्ड है जिससे ये लफ्ज बना है। खालफा फेल माजी है, और यखलिफो फेल मुजारे है। इख्तलफा यख्तलिफो इख्तिलाफ करना। जी, वैसे तो ये अल्फाज की बनावट थोड़ी और गहराई में भी है। इसके आगे फिर अबवाब हैं, फिर आगे एक तरतीब है, फिर इसको तीन से ज्यादा हरूफ भी आते हैं। वो एक जैसे दो हर्फ भी हैं, जैसे सीन रा रा 77 में जो सिर रूना, उसको फिलहाल हम नहीं डिस्कस कर रहे। सिंपल सा पहला लफ्ज और आखिरी लफ्ज या और वाव नून को अलग करके दरमियान वाला लफ्ज देख रहे हैं। यक्तऊना, कता, काफ ता आइन। तो मैं एक मिनट खामोश रहता हूँ, आप जरा इन सारे अल्फाज को गौर से पढ़ें और इनका माना देखें। यकीनन आप इसको ऑनलाइन जब पढ़ेंगे तो आप स्क्रीन को ज़रा स्टॉप कर लें, वीडियो को स्टॉप करें, और स्टॉप करके इन तमाम अल्फाज को एक दफ़ा अपनी ज़ुबान से दोहरा दें, ताकि ये बात पुख्ता और क्लियर हो जाए आपको। ये यकीनन आपने दोहरा ली है। हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह जैसे हमने ये पढ़ा था या और वाव नून का, इसी तरह हमने ता और वाव नून का कायदा भी पढ़ा कि या आ जाए तो उसका माना वो करेंगे, ता शुरू में आ जाए और आखिर में वाव नून हो तो उसका माना, ता का माना तू करेंगे, तेरा तेरी, या मुखातिब का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे। वाव नून का माना हस्ब साबिक जमा का होगा, तो यूं ये जमा मुजक्कर हाजिर का लफ्ज बन जाएगा। अब ये हमने आपके पहले पारे में से अल्फाज निकाल कर एक तरतीब लगाकर ता और वाव नून के अल्फाज भी सारे इकट्ठे कर दिए हैं। तो यूं आप इन अल्फाज को देख कर आसानी से समझ सकते हैं। जी, तर्जमा करेंगे जरा मेरे साथ मिलके। तालमूना, तुम सब जानते हो। ततमाऊना, तमा, ता मीम आइन, तमा लालच, उर्दू में इस्तेमाल होता है, मारूफ लफ्ज है। तुम सब लालच रखते हो। तशहदूना, तुम सब गवाही देते हो। शहादत, शीन हा दाल। ताकिलूना, आइन काफ लम अकल दरमियान में बचता है। ता और वानून अलग किया तो अकल दरमियान में रह गए। तो क्या माना करेंगे, तुम सब अकल रखते हो। जी, तो मैं जरा खामोश होता हूँ। आप आसानी के साथ इन वीडियो रोक के तसल्ली के साथ इन तमाम अल्फाज को एक दफ़ा दोहराएं, पढ़ें, और साथ उसका पूरा तर्जमा देखें। देखिए आप क्यों दोहरा रहे हैं, आप अल्लाह की किताब कुरान मजीद के अल्फाज को दोहरा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं। तो वो एक एक हर्फ का एक एक, वो 10-10 नेकियों वाला मामला नहीं है। यहाँ तो रमजान की वजह से 70-70 है, और 70 से भी कई 100 गुना बढ़ के है, क्योंकि आप उसकी किताब को पढ़ और समझ रहे हैं। ये तो सैकड़ों हजारों नवाफिल से बेहतर है। जी, पढ़ें जरा सारे अल्फाज आराम से। वीडियो बेशक स्टॉप कर लें और आराम से इसको पढ़ लें। चलें, हम आगे चलते हैं। और अब हम दोहराई कर रहे हैं कल के असबाक के सबक की तर्जमातुल कुरान में। यानी जो हमने लफ्जी और बामावरा तर्जमा कल मुकम्मल किया था, उसकी आज हम रिवीजन कर रहे हैं, और फिर नई अगली आयत का लफ्जी और बामावरा तर्जमा देखेंगे। जी, स्क्रीन पर गौर से देखें और साथ साथ अल्फाज का तर्जमा करते जाएं। सुम्मा बासनाकुम मिन बाद, सॉरी, आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जी, पढ़े जरा। सुम्मा, फिर, बासना, उठाया हमने, कुम, तुम्हारे, मिन, से, बाद, बाद, मौत, मौत, कुम, तुम्हें। जी, तर्जमा बामावरा कैसे करेंगे। सुम्मा बासनाकुम, फिर हमने तुम्हें दोबारा उठाया, जिंदा किया, मिन बाद मौतिकुम, तुम्हारी मौत के बाद। अब तर्जमा इरफान कुरान को पढ़ें जरा। फिर हमने तुम्हारे मरने के बाद तुम्हें दोबारा जिंदा किया। लाल्ला कुम तशकुरून, लाल्ला ताके, कुम तुम सब, तशकुरून तुम सब शुक्र अदा करते हो, ताकि तुम हमारा शुक्र अदा करो। जी, आगे देखें जरा। वाओ, और जल्ललना, साया किया हमने, अला, पर, कुम, तुम, अलगमाम बादल, वाओ, और याद करो जब हमने तुम पर वादी ती में बादल का साया किए रखा, और अनजलना अलैकुम,
अंजलना हमने नाजिल किया अला पर कुम तुम अलैकुम तुम पर अलमन्ना मन वाव और सलवा सलवा मनो सलवा, ये वो खाना था जो बनी इसराइल पर अल्लाह ने उतारा। हमने तुम पर मनो सलवा उतारा। कुलू, तुम सब खाओ, मिन से तय्यबात पाकीज़ा चीजें, माँ जो रज़क़ना हमने रिज्क दिया, कौम तुम्हें, कि तुम हमारी अता की हुई पाकीज़ा चीजों में से खाओ। यहाँ एक खूबसूरत लतीफ़ा सुने। ये कुलू है ना लफ्ज़ पहला, ये फेल अमर है और इसका तीसरा सीगा है कुल कुला कुलू, यानी तुम सब खाओ। मैं एक जगह क्लास पढ़ा रहा था तो मैंने थोड़ा सा फर्क समझाया कि ये कुल काफ नुक्तों वाला हो और काफ कश वाला हो तो फर्क क्या पड़ता है। काफ दो नुक्तों वाला हो तो कुल का माना है आप कह दीजिए, और काफ अगर कश वाला हो तो माना होता है आप खा लीजिए। मैं समझा रहा था कि किरात के एतबार से लफ्जों की अदायगी सही होनी चाहिए। अगर आप सूरह इखलास पढ़ रहे हैं और पढ़ते हुए ये कहते हैं कुल हु अल्लाहु अहद, के कह दीजिए अल्लाह एक है, यहाँ आप कश वाला काफ पढ़ेंगे तो कुल हु अल्लाहु अहद, तो क्या माना हो गया, आप खा लीजिए कि अल्लाह एक है। तो ये माना अदब बारगाह रिसालत अदब बारगाह इलाही के भी खिलाफ है और वैसे भी ग्रामर के एतबार से इस जुमले का माना गलत हो जाएगा। तो मैं ये समझा रहा था तो एक साहब ने कहा कि देखें, ये जो हम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कुल शरीफ नुक्तों वाले कुल के साथ, ये तो असल में होना चाहिए कुल शरीफ यानी कश वाले काफ के साथ। क्यों, वहां खाने पीने का काम होता है, तो लिहाजा उसको कुल नुक्तों वाले काफ से नहीं, कश वाले काफ के साथ कुल शरीफ कहना चाहिए। तो हकीकत तो ऐसे ही है कि वो कुल शरीफ होता है, कुल यानी नुक्तों वाला काफ नहीं होता, खाने पीने का काम होता है। तो वो किसी की फौतगी के 3 दिन बाद या 4 दिन बाद या जब भी वो अहले खाना वो तकरीब रखते हैं साले सवाब की, और उसका नाम रखते हैं कुल शरीफ। जी आगे चलते हैं। वाओ और माँ नहीं, जालमू उन सब ने जुल्म किया, ना हम वाओ और, सो उन्होंने नाफरमानी और नाशुक्री करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा। यहाँ थोड़ी सी तवज्जो करें जरा, बामुहावरा तर्जमे पर जरा नजर रखें। सो उन्होंने हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा, ये एक जुमला ये है। ये दूसरा जुमला सुने, सो उन्होंने नाफरमानी और नाशुक्री करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा। मुझे बताएं, अगर ब्रैकेट के अंदर के ये चार लफ्ज ना हो तो हमें माना पूरा समझ आता है? बिल्कुल सही कहा आपने, नहीं समझ आता। सो उन्होंने हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा, तो इसकी वजाहत तब सही माना में होती है जब दरमियान वाले हिस्से का माना हमें पता चलता है, लफ्ज पता चलते हैं कि वो उन्होंने हमारी नाफरमानी करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा, यानी अल्लाह का उन्होंने वो कोई नुकसान उन्होंने नहीं किया। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद तारुल कादरी साहब ने जो एक नेकी की है आज के दौर के मुसलमानों पर, वो इतना खूबसूरत आसान और सादा तर्जमा किया है और बिगिन ब्रैकेट्स के जरिए उसकी तशरीह तफसीर भी साथ शामिल कर दी है कि आम आदमी को पढ़ते हुए पूरा मजमून क्लियर हो जाता है। आगे चलें। लेकिन कानू अनफुसहुम यजलिमून, लेकिन कानू वो सब थे, अनफुस जाने, हम उनकी, यजलिमून वो सब जुल्म करते हैं, मगर अपनी ही जानों पर जुल्म करते रहे। जी, अब इसका तर्जुमा मैंने नहीं करना, आपने करना है। खैर लिखा हुआ भी सामने नजर भी आ रहा है आपको। जी वाओ ठीक, इज सही, कुलना ठीक है। ठहरे जरा बताएं मुझे ये लफ्ज क्या है ग्रामर के एतबार से। ये फेले माजी है, बिल्कुल सही है। जी सीगा बताएं कौन सा है। हम्म, जमा मुजक्कर हाजिर नहीं, जमा मुजक्कर गायब। नहीं नहीं नहीं, ये वो भी नहीं है। ठीक है ना, एंड पर क्या है, नून अलिफ ना, तो ये तो 14वां सीगा है आखिरी। कुल तो कुल ना, हम सब ने कहा। उदखुलू, तुम सब दाखिल हो जाओ, ये फेल अमर है। हाजे ही ठीक है, अलकरिया शहर। अब तर्जुमा बा मुहावरा देखें जरा, मिलके पढ़े मेरे साथ। और याद करो जब हमने फरमाया इस शहर में दाखिल हो जाओ। जी आगे चले जी। फा पसकुलू, तुम सब खाओ, मिन से, हा उस, है सो जहां, शे तुमने चाहा, रगदन मन पसंद, जी भर के खूब, और इसमें से जहां से चाहो खूब जी भर के खाओ।
جی واو، اور ادخلو تم سب داخل ہو جاؤ، الباب دروازہ، سجدن سجدہ کرتے ہوئے، واو اور قولو تم سب کہو، حتۃ بخشش یا معاف فرما۔ جی ترجمہ با محاورہ دیکھیں، اور یہ کہ شہر کے دروازے میں سے سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا اور یہ کہتے جانا، اے ہمارے رب ہم سب خطاؤں کی بخشش چاہتے ہیں۔ جی نغفرو، ہم معاف کو فرما دیں گے، لا کے لیے کم تم سب، خطا یا خطائیں، خطا کی جمع ہے، کم تم سب، تو ہم تمہاری گزشتہ خطائیں معاف فرما دیں گے۔ واو اور سا ان قریب نزید و، زیادہ یزید و نزید و، ہم زیادہ کر دیں گے، المحسنین احسان کرنے والے، اور علاوہ اس کے نیکوکاروں کو مزید لطف و کرم سے نوازیں گے۔ فا پس بدلا اس نے بدل دیا، الذین وہ لوگ، ظالموا ان سب نے ظلم کیا، قولاً بات، پھر ان ظالموں نے اس قول کو بدل ڈالا، غیر سوائے، الذی وہ جو، کیلا اس سے کہا گیا، لا کے لیے، ہم وہ سب جو ان سے کہا گیا تھا، فا پس انزلنا ہم نے نازل کیا، علا پر، الذین وہ لوگ، ظالموا ان سب نے ظلم کیا، رجزن سخت آفت، سو ہم نے ان ظالموں پر بصورت طاعون سخت آفت اتاری۔ جی اب میں نے نہیں کرنا، آپ نے ساتھ کرنا ہے، من، ٹھیک ہے، اسما، صحیح، بما، درست، قانو، صحیح، یس، یفسکون، وہ سب فسق کرتے ہیں، یعنی گناہ، حکم عدولی، نافرمانی، آسمان سے، یہ پچھلے جملے کے ساتھ حصہ ہے، بما کانو یفسکون، اس وجہ سے کہ وہ مسلسل حکم عدولی کر رہے تھے۔ جی آپ پڑھتے جائیں ذرا، واؤ، ٹھیک، از، جب، استسقا اس نے پانی مانگا، موسیٰ موسیٰ علیہ السلام، لے، جی، قوم ہی اپنی قوم، اس کی قوم، جی با محاورہ ترجمہ پڑھیں ذرا مل کے، اچھی بلند آواز کے ساتھ میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے، اور وہ وقت بھی یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا۔ آگے بڑھتے ہیں، جی فاہ پس کلنا، پھر وہی لفظ آیا ہے، نون الف نہ ہے تو ڈائریکٹ پہنچ جائیں 14ویں سیغے پر، جمع متکلم، ہم سب نے کہا، ادرب، ہاں یہ اب پریشان نہ ہو، یہ ہم سب کا معنی ہم یہاں نہیں کریں گے، ہم نے کہا، تو یہ اللہ رب العزت کی عظمت اور جلال کے لیے کہ وہ اپنے لیے واحد ہو کر بھی جمع کا لفظ استعمال فرماتا ہے۔ ادرب، تو مار، با سات، اسا لاٹھی، کا تیری، الحجر پتھر، جی با محاورہ ترجمہ پڑھیں ذرا، تو ہم نے فرمایا اپنا عصا اس پتھر پر مارو۔ جی آگے دیکھیں، اب آپ ساتھ ساتھ کرتے جائیں، فا، ٹھیک ہے، ان فجرت وہ پھوٹ پڑی، من، ٹھیک ہے، ہو، صحیح، اسناتا دو، تسلیہ ہم نے پڑھا ہے نا، یہ اسی سے ملتا جلتا لفظ ہے، اسناتا دو، اشارہ 10، آئینن چشمے، جی پڑھیں ذرا، پھر اس پتھر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے، جی قد، تحقیق، عالمہ آپ نے پڑھا ہوا ہے، اس نے جانا، کل اناس، ناس سے یہ تسخیر ہے، یعنی چھوٹا گروہ، تھوڑے لوگ، مشرب پینے کی جگہ، ہم وہ سب، واقعتاً ہر گروہ نے اپنا اپنا گھاٹ پہچان لیا، یعنی پینے کی جگہ کو پہچان لیا کہ اس پتھر میں سے کہاں کہاں سے وہ پانی پی سکتے ہیں۔ جی اگلا دیکھیں ذرا، کلو تم سب کھاؤ، واؤ اور اشربو اور تم سب پیو، من سے، رزق، رزق، اللہ، اللہ، جی با محاورہ ترجمہ پڑھیں ذرا، ٹھیک ہے، صحیح، آگے چلتے ہیں، جی واؤ اور لا نہیں، تاسو تم فساد پیدا کرو یا بپا کرو، فی میں، الارض زمین، مفسدین فساد انگیزی کرنے والے، لیکن زمین میں فساد انگیزی کرتے نہ پھرو۔ جی اب آئیں اور آخر میں،
हम नया सबक जो यानी नई आयत जिनका तर्जुमा आज हमने पढ़ना है उनको ज़रा गौर से देखें, पढ़ें और समझें। यहाँ आपने बुलंद आवाज के साथ तर्जुमा पहले आपने पढ़ना है, फिर मैं डिस्प्ले करूंगा। और पहले इसलिए डिस्प्ले नहीं करूंगा ताकि आप थोड़ा अपने जहन पे जोर डालें और जोर डाल के उस लफ्ज का तर्जुमा पहले आप खुद करें। उसके बाद डिस्प्ले तो हो जाएगा और आप देख भी लेंगे कि आपने दुरुस्त समझा था या नहीं। जी। وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى जी, कोई लफ्ज ऐसा नहीं है जो आपको ना आता हो, सारे अल्फाज का माना आपको आता है। कुल तुम, काला से है, जमा मुजक्कर हाजिर, तुम सब ने कहा। बाकी सारे माना आप जानते हैं, बोलें आप जरा। वाओ ठीक है, इज ठीक है, कुल तुम बिल्कुल सही है, या ए ठीक है, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम। अब देख लें जरा, यही लफ्ज आपने यही माना आपने किया था और दुरुस्त किया था। अब हम अपना तर्जमा पढ़ें जरा। और जब तुमने कहा ए मूसा अलैहिस्सलाम। और जब तुमने कहा है मूसा لن نصبر على طعام واحد जी, बस पहला लफ्ज आपके लिए नया है, बाकी सारे अल्फाज आप जाने पहचाने हैं आपके। जी, लन नस्बिरा, हम हरगिज सब्र नहीं करेंगे, अला पर, ताम ताम, वाहिद एक। जी, बामवरा तर्जमा करें जरा। हम फकत एक खाने यानी मनो सलवा पर हरगिज सब्र नहीं कर सकते। हाँ, ये स्क्रीन पे जो आपको नजर आ रहा है लफ्ज कर सकते, जरा स्पेलिंग इसके दुरुस्त नहीं है, सेट कर लेते हैं। हम फकत एक खाने यानी मन्नो सलवा पर हरगिज सब्र नहीं कर सकते। فادع لنا ربك فادع لنا ربك يخرج لنا من जी, देखें जरा गौर से, और तर्जमा आपने खुद करना है। फा पस उदो, ये ज़ाहिर आपके लिए नया लफ्ज है। इसका माना है आप दुआ कीजिए। लना हमारे लिए, ठीक है, रब्बा का आपका रब, युखरिजो वो खारिज करता है, निकालता है, पैदा करता है। लना फिर वही लफ्ज है हमारे लिए। वाह मुहावरा देखें जरा गौर से सुने। तो आप अपने रब से हमारे हक में दुआ कीजिए कि वो हमारे लिए अदा कर दे। مما تنبت الأرض من بقلها जी, मिम्मा उसमें से जो, तुम बे तो वो उगती है या उगाती है, अल अर्द जमीन, मिन से बकल साग, हा उस। जी, बा मुहावरा तर्जुमा सुने। जमीन से उगने वाली चीजों में से आग और ककड़ी और जी, वो ककड़ी जरा अगले इस पेज पर आ रहा है। जी, आगे देखें। وقثائها وفومها और ककड़ी और गेहूं। जी, किस्सा, ककड़ी, फूम, गेहूं। बाकी ये सारे अल्फाज आपके जाने पहचाने हैं। वाओ और हा उस, वाओ हो हा उस। وعدسها وبصلها और मसूर और प्याज पैदा कर दे। जी, अदस दाल, मसूर की दाल, बसल प्याज, बाकी लफ्ज वही हैं। तो ये कौम बनी इसराइल ने मनो सलवा के अगेंस्ट अल्लाह से ये खाने मांगे जो आज आपको और हमें भी खाने पड़ रहे हैं। قال أتستبدلون जी, तीन लफ्ज हैं, दो तो आपको जाने पहचाने हैं। काला उसने कहा, आ क्या, तस्तब्दिलूना तुम बदलना चाहते हो या बदले में मांगते हो। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, क्या आप के बदले मांगते हो? अगर الذي هو أدنى بالذي هو خير जी, मेरा ख्याल है आपको सारे अल्फाज का बिल्कुल क्लियर माना आता है। पढ़ें जरा। अल्लाह जी बताएं आप। ठीक है, हुआ बिल्कुल सही है। अदना, उर्दू का लफ्ज है अदना, कम तर, हल्का, कमजोर, गठिया। बा ठीक है, साथ, अल्लाह जी वही लफ्ज दोबारा आ गया, वो जो, खैर खैर। कोई एक लफ्ज भी नहीं है कि जो आपको पहले से क्लियर ना हो। अब देखें तर्जुमा जरा इनका। वही जो आपने बताया वो सही बताया, वो जो, वही, अदना, साथ, वो जो, बेहतर।
چلیں بامعرہ ترجمہ سنیں. उस चीज को जो अदना है बेहतर चीज के बदले मांग. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. جی بھی تو ہم کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں یہ لفظ، اگرچہ فعل امر ہے اور ابھی ہم نے نہیں اس کو تفصیلاً پڑھا، لیکن یہ لفظ کو کئی بار ہم پیچھے استعمال کر چکے ہیں. بھی تو تم سب اتر جاؤ مصرن شہر، فا ان پس بے شک لکم تمہارے لیے ما جو ہے سألتم، یہ ہم نے اسپیشلی کئی دن ہم لگاتار سالہ سالہ سالو پڑھتے رہے ہیں، تو سألتم تم سب نے مانگا. جی بامعرہ ترجمہ سنیں. اگر تمہاری یہی خواہش ہے تو کسی بھی شہر میں جا اترو، یقیناً وہاں تمہارے لیے وہ کچھ میسر ہوگا جو تم مانگتے ہو. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ. جی ویسے ایک لفظ ہے جو نیا ہے آپ کے لیے، دورے بات، اس کا معنی ہے مسلط کر دی گئی، ماری گئی، یعنی مسلط کی گئی. اللہ پر ہم وہ ذلہ ذلت، مسکنہ محتاجی، محتاج مسکین، ذلت رسوائی، یہ سارے اردو کے الفاظ ہیں جو آپ نے پڑھے ہوئے ہیں سمجھے ہوئے ہیں. وہ دوربت اور مسلط کر دی گئی علیہم ان پر الذلت والمسکنہ، ذلت اور محتاجی. اور ان پر ذلت اور محتاجی مسلط کر دی گئی. باءوا بغضب من اللہ. جی باؤ وہ سب لوٹے، بس بقیہ سارے الفاظ آپ کے جانے پہچانے اور پہلے سے آپ کو ترجمہ آتا ہے. دیکھیں ذرا، واؤ بالکل صحیح ہے، با غضب من اللہ، با ماورا ترجمہ دیکھیں، اور وہ اللہ کے غضب میں لوٹ گئے. اور وہ اللہ کے غضب میں لوٹ گئے. ذلك بأنهم كانوا. جی سارے معنی آپ کو بالکل پہلے سے آتے ہیں، جلدی سے آگے چلتے ہیں. یہ اس وجہ سے ہوا کہ وہ كانوا يكفرون بآيات الله. جی بتائیں کس کا معنی نہیں آئے گا آپ کو؟ سب کا آتا ہے. کانا کانا کانو تیسرا ہے، یعنی جمع مذکر غائب، وہ سب تھے. یکفرونا آج بھی دہرا چکے ہیں ہم. یا اور واؤن درمیان میں کفر ہے، وہ سب کفر کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں. آیات آیات اللہ اللہ، وہ سب اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے، اللہ کی آیتوں کا انکار کیا کرتے. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ. جی میں خاموش ہوں اور آپ خود ترجمہ کریں ذرا جلدی سے. بالکل صحیح کر رہے ہیں، بالکل صحیح سوچ رہے ہیں آپ. سارے الفاظ آپ 20 دفعہ پہلے پڑھ چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں. اور یقتلون ابھی ہم نے آج ہی دوبارہ دہرایا ہے اس کو، کئی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں. وہ سب قتل کرتے ہیں، حق حق غیر غیر. چلیں دیکھیں ذرا، یہ دیکھیں آپ نے بالکل صحیح ترجمہ کیا تھا، صحیح سوچا تھا، اور وہی الفاظ یہاں با محاورہ سنیں. اور انبیاء کو ناحق قتل کرتے تھے. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. جی ایک لفظ سے نیا اس میں، باقی کوئی ایسا نہیں ہے. حد یا تعدون، وہ سب حد سے بڑھتے ہیں. اسا نافرمانی، معصیت اس سے ملتا جلتا کے لفظ ہے. جی چلیں ترجمہ کریں. ذالکہ وہ بما اس وجہ سے، اسو ان سب نے نافرمانی کی، واؤ اور کانو وہ تھے، یعتدون وہ سب حد سے بڑھتے تھے یا بڑھتے ہیں، سوری. با محاورہ ترجمہ سنیں. اور یہ اس وجہ سے بھی ہوا کہ وہ نافرمانی کیا کرتے اور ہمیشہ حد سے بڑھ جاتے تھے. ان الذين آمنوا والذين هادوا. جی کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں، بالکل آسان الفاظ ہیں، سب کا معنی آپ کو بالکل کلیئر ہے. آمن وہ سب ایمان لائے، ہاد وہ سب یہودی ہوئے. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی ہوئے اور جو والنصارى والصابئين. جی نصارہ معنی نصارہ، صابئین مجوسی. جی ترجمہ سنیں. اور جو نصارہ اور صابی تھے. من آمن بالله واليوم الآخر. بتائیں کون سا لفظ ہے جس کا معنی آپ کو کلیئر نہیں ہوگا؟ 100% تمام الفاظ کا معنی کلیئر ہے.
आमना वो ईमान लाया, अल्लाह यौम आखरत। जी तर्जमा सुने। उनमें से जो भी अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाया, वअमिल सालिहन, जी कोई जरूरत नहीं तर्जमा करने की। और उसने अच्छे अमल किए, फलहुम अजरुहुम फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम, इंदा पास, बाकी सारे लफ्जों का माना आपको पहले से 100% क्लियर है। जी देख लें आप जरा, जो कुछ आपके जहन में था वही तर्जमा है इन अल्फाज का, और आप कई कई मरतबा पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। तो उनके लिए उनके रब के यहाँ उनका अज्र है, वला खौफुन अलैहिम, जी बताएं किस लफ्ज का तर्जमा आपको करवाया जाए। वो सब आपको आता है, क्लियर है, आप दोहराएं जरा, बामावरा दोहराएं जरा। उन पर न कोई खौफ होगा, वला हुम यहज़नून, हुज़्न, गम, रंजीदा होना। और न वो रंजीदा होंगे। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम, ये सारे लफ्ज हम कई कई बार पढ़ चुके हैं। अखजना, पूरी गर्दान हमने इसकी पढ़ी थी। नून अलिफ ना है, हमने वादा लिया। और याद करो जब हमने तुमसे पुख्ता अहद लिया, अखजना हमने पकड़ा, हमने लिया, मीसाक वादा, कौम तुमसे। वरफ़अना फ़ौक़कुम अत्तूर, जी बताएं कौन सा लफ्ज है आज जो आपको क्लियर नहीं होगा। रफाना क्यों नहीं क्लियर आपको? लफ्ज की बनावट देखे ना, नून अलिफ ना एंड पर है, तो क्या माना बना? रफा रिफत बुलंदी, रफाना हमने बुलंद किया, फौक ऊपर, कौम तुम्हारे, अतूर तूर का पहाड़। और तुम्हारे ऊपर तूर को उठा खड़ा किया कि खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन, कि जो कुछ हमने तुम्हें दिया है उसे मजबूती से पकड़े रहो। जी अब इन अल्फाज का माना देखें। हुजू तुम सब पकड़ लो, माँ जो, आते ही ना हमारी आयात, कुम तुम सब, बासात कुवत कुवत, तो जो कुछ हमने तुम्हें दिया है उसको मजबूती से पकड़े रखो। वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून, जी तर्जमा देखें जरा। उज़कुरू तुम सब जिक्र करो, बस बाकी सारे अल्फाज आपके जाने पहचाने हैं। करें जरा मिल के सबका तर्जमा करें। वाओ ठीक है, उज़कुरू सही, माँ जो, फी में ही, उस, लाल्ला ताकि तुम, तत्तकून बिल्कुल सही है। तर्जमा और करें जो हम जरा। कुछ उस किताब तौरात में लिखा है उसे याद रखो ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुकम्मल हुआ। हमने आज, एक मिनट जरा, जी तो आज के सबक में हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 61 से 63 तक का तर्जमा हमने मुकम्मल किया। और इसी तरह ग्रामर में हमने दो अस्बाक अपने दोहराए, ता या और वानून, और ता और वानून का कायदा। इख्तिताम पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ कि दो चीज़ों का अगर आप ज़मानत दे दें, ख्याल रखें, तवज्जो करें, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि किस कदर तर्जमा आपको आसानी से समझ आ जाएगा और कर लेंगे। और इतने मुख्तसर दिनों में ये गैर मामूली है, और बात आम आदमी समझ नहीं सकता कि कैसे इतनी आसानी के साथ हम समझ जाएंगे। जी तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप यकीनन मेरी बात समझ रहे होंगे कि अगर आप सिर्फ इतना कर लें कि हर रोज सबक पढ़ते हुए बावजू बैठें, नंबर एक, नंबर दो, आप अल्फाज को साथ साथ दोहराते रहें, पढ़ते रहें, और उन अल्फाज का माना आपको क्लियर है या नहीं क्लियर, दोनों सूरतों में वो माना दोहराते रहें। जब स्क्रीन पर सामने आ जाए तो फिर देख कर उसको दोहराएं। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी किताब आसान करेगा, और नहायत आसानी से बेहतरीन तरीके से आप तर्जमा की बेहतरीन स्किल हासिल करेंगे।
اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ کل ملاقات ہوگی اگلے سبق کے ساتھ۔